आदाब, इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा और आप देख रहे हैं प्राइम डिबेट। मुल्क को और मुसलमानों को इंतजार है ईद के चांद का। और सबसे पहले न्यूज 18 ने आप तक खबर पहुंचाई है। हमारी जो ब्रेकिंग पट्टी नीचे चल रही है, जिसे हम कहते हैं, उस ब्रेकिंग में भी आप देख सकते हैं कि ईद का चांद मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में नजर आ गया है। हालांकि अभी बहुत शहरों में या बहुत इलाकों में तस्दीक पूरे तौर से नहीं हो सकी है, लेकिन बहुत इलाकों में तस्दीक हो गई है। कोलकाता की नाखुदा मस्जिद ने ऐलान कर दिया है कि कल ईद मनाई जाएगी। इसके अलावा इमारत शरिया बिहार ने भी ऐलान कर दिया है। मरकजी इदारा शरिया बिहार जो है उसने भी चांद का ऐलान कर दिया है। यानी कुल मिलाकर अगर बात की जाए तो अब से कुछ देर बाद जो चांद पर मतला बना हुआ है, चांद पर जो एक तरह का सस्पेंस है, वो एक तरह से साफ हो जाएगा, क्योंकि मुल्क के कई हिस्सों में चांद देखने की खबर मिल रही है। जाहिर सी बात है कि रमजान का महीना अब रुखसत हो रहा है और अब ईद की आमद है। पूरे मुल्क में ईद उल फित्र का चांद तो एक तरह से नहीं देखा गया, लेकिन बाज हिस्सों में जरूर देखा गया है। एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद देने का सिलसिला भी अब शुरू हो चुका है। यह ईद रहमतों और बरकतों के महीने के बाद रोजेदारों को रोजों का एक तरह से इनाम है। लेकिन सवाल यह उठता है कि आज के वक्त में ईद का हकीकी पैगाम क्या है? क्या ईद सिर्फ अपनी खुशी में मगन रहने का नाम है, या फिर दूसरों को अपनी खुशी में शरीक करना ईद का असल पैगाम है? दिलों में जन्म ले रही नफरतों को क्या यह ईद फना कर पाएगी, दफन कर पाएगी? आज हम प्राइम डिबेट में ईद के इसी पैगाम को समझने की कोशिश करेंगे और ईद से मुतालिक और चांद से मुतालिक अगर कोई खबर आएगी तो वो भी हम आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन उससे पहले यह रिपोर्ट देखिए। मुल्क में ईद का चांद नजर आते ही चारों जानिब जश्न का माहौल है। छोटे से लेकर बड़े तक, मर्द से खवातीन, सभी तैयारियों में मशगूल हैं। खासकर बच्चों में ईद की खुशी कुछ ज्यादा ही है। मुल्क भर के तमाम बड़े शहरों में ईद के बाजार आबाद हैं। चांद नजर आने के बाद ये रौनक दोबाला हो गई है। मुसलमान एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दे रहे हैं। यहाँ तक कि गैर मुस्लिम भी अपने मुस्लिम भाइयों के इस त्योहार में बराबर के शरीक रहते हैं। दरअसल ये ईद रहमतों और बरकतों के मुबारक महीने के बाद रोजेदारों को रोजों का इनाम है। 30 दिन के सब्र आजमा रोजों और इबादत के बाद मुसलमान इस दिन को जश्न की तरह मनाते हैं। हर घर, हर गली कूचे में इस जश्न का नजारा साफ दिखता है। हर चेहरे पर ईद की खुशी आया होती है। अमीर गरीब, छोटा बड़ा, हर कोई अपने अपने हिसाब से ईद के जश्न को मनाता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि आज के वक्त में ईद का हकीकी पैगाम क्या है? क्या ईद सिर्फ अपनी खुशी में मगन रहने का नाम है, या फिर दूसरों को अपनी खुशी में शरीक करना है ईद का पैगाम? दिलों में जन्म ले रही नफरत, कदूरत, समाज में पैदा हो रही बुराई को क्या ये ईद फना करेगी? क्या ये ईद समाज में फैल रही बुराइयों को खत्म करने में मददगार साबित होगी? और सबसे अहम ये कि क्या ईद अपनों और परायों के बीच की खाई को पुर कर पाएगी? ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज 18 उर्दू। तो ईद के चांद पर अभी एक तरह से सस्पेंस बना हो। हालांकि न्यूज 18 उर्दू ने सबसे पहले खबर पहुंचाई थी कि मुल्क के बाज हिस्सों में चांद नजर आ गया है और उसकी तस्दीक भी बाज जगहों पर हो गई। सबसे पहले खबर हमारी नुमाइंदा शबाना एजाज ने कोलकाता से दी थी। उन्हीं के पास हम चलते हैं। शबाना, कोलकाता से ईद के चांद को लेकर क्या कुछ अपडेट है? देखिए, यहाँ चांद मुकम्मल तौर पर देखा गया है। रायगंज इलाके में चांद देखा गया। बंगाल का जो नॉर्थ बंगाल का रायगंज इलाका है, वहाँ बाज़ाब्ता लोगों ने चांद देखा है और उसकी तस्दीक की है। और अब तक तो हम कह सकते हैं कि कोलकाता की तमाम मसाजिद में भी इसका ऐलान हो चुका है। जो रवायती तौर पर जो नाखुदा मस्जिद है, जहाँ रवायती अंदाज में ऐलान किया जाता है, वहाँ भी ऐलान हो चुका है। तमाम मसाजिद में ऐलान हो चुके हैं और अब ईद की नमाज की तैयारियाँ शुरू हो चुकी है। लोगों के चेहरे खिल चुके हैं कि अब रमजान की इबादत के बाद अब उनके इनाम का दिन है। वो कल सुबह ईद। बिल्कुल शबाना, मैं देख पा रहा हूँ आपके पीछे कुछ लोग खड़े हुए हैं। क्या इन लोगों में से किसी ने चांद देखा है, या कल ईद है तो उससे पहले इन लोगों ने किस तरह की तैयारी की है? क्या कुछ ईद की खुशियों के बारे में इन लोगों का कहना है? अगर इन लोगों से आप कुछ बात कर सकती हैं, खासतौर से चांद के बारे में।
बिल्कुल, हमारे साथ सबसे पहले हम चांद के ही ताल्लुक से बात करेंगे। मौलाना अबू तालिब रहमानी है हमारे साथ। ये चांद देखा गया और देखिए, कलकत्ते में 6:22 पे इफ्तार हुआ, उसके बाद मगरिब की नमाज हुई। हमारे पास चांद की इत्तला 6:45 बजे आ चुकी थी और हमने ऐलान भी किया था आपके न्यूज़ चैनल पे कि हमारे पास खबरें आ रही हैं, लेकिन चूंकि हमारा एक तरीक़ेकार है शरई शहादत का और हम चाहते हैं कि मुल्की सतह पे इत्तेफाक के साथ एक ऐलान हो, इसलिए हमने जल्दबाजी नहीं की। हमने पूरा एहतराम किया राय आम्मा का और हमने एहतराम किया रूयत से मुंसलिक उन तमाम इदारों का। हमें खुशी है कि हिंदुस्तान का सबसे मजबूत इदारा इमारत शरिया बिहार ने अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इन तस्दीक़ात और शहादतों को लिया और दीगर जगहों से जो खबरें आईं, बंगाल से, बिहार से, उन तमाम खबरों की बुनियाद पर मजबूत इत्तला है कि चांद हो गया है। कल इंशाअल्लाह ईद होगी और आपके ज़रिए से मैं लाखों नाजरीन को ईद की मुबारकबाद पेश करता हूँ और भारतवासियों को भी ईद की बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। क्या कहेंगे, वो जो ईद के चांद के ताल्लुक से जो एक सस्पेंस रहता था, इस शहर में निकला तो इस शहर में नहीं निकला और लोग वो मगों में रह जाते थे, अब वो हालात बदले। आप चैनल वालों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने रात के 12 बजे का वक्त घटाकर 8 बजे के अंदर सिमट दिया माशाल्लाह, और आपकी मेहनतों से हो रहा है। मैं उलमाए किराम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। हमारे उलमाए किराम ने, हमारे इदारों ने, जिम्मेदारों ने, अइम्मा ने इसमें बड़ी संजीदगी का मुजाहरा किया है और टेक्नोलॉजी का पूरा फ़ायदा उठाया, जो होना भी चाहिए। लेकिन देखिए, एक प्रोसेस है शहादतों का, जब तक वो प्रोसेस फॉलो न कर लिया जाए तो ऊट पटांग तो जिम्मेदार नहीं कह सकता ना। तो जाहिर सी बात है, अगर थोड़ी देर भी होती है तो इस देर का बुरा नहीं मानना चाहिए। लेकिन मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि हमारे मुल्क में इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ एक ही ऐलान हो रहा है और तमाम मसलक के लोग मिलकर कर रहे हैं। हमारे लिए बहुत बड़ी खुशी है, ईद एक अहम खुशी है। मैं इतना ही कह सकता हूँ कि ईद मुबारक, जय हिंद। इनाम का दिन है, इनाम मिलता है, तो बहुत खुशी है इसकी। ये खुशी तो हमें अल्लाह ने दिया है, तो जाहिर सी बात है इस खुशी में कोई पेवंदकारी तो नहीं होगी। हमारे साथ कुछ बच्चे भी हैं, बड़े भी हैं, हम उनसे भी बात करते हैं कि उन्होंने ईद का चांद देखा, कैसा लगा? बिल्कुल, बहुत खुशी की बात है कि ईद का चांद देखा हमने और एक महीने की हमने हमारी जो कुछ मेहनतें थी ये रंग लाई है और कबूल है, और ये दिन है कि कबूलियत का। बिल्कुल शबाना, यानी कि ये पूरे तौर से एक तरह से तस्दीक हो चुकी है। कोलकाता की जो सबसे अहम मस्जिदों में से एक मस्जिद नाखुदा मस्जिद आती है, वहां के जो खास मौलाना है तालिब सुबहानी साहब से भी आपने बात कराई और इदारा शरिया बिहार ने भी एक तरह से तस्दीक कर दी है। यानी मुल्क के एक बड़े हिस्से में, या यूं कहा जाए कि पूरे मुल्क में कल ईद उल फित्र की नमाज अदा की जाएगी, कल ईद उल फित्र का त्योहार मनाया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया शबाना हमारे साथ जुड़ने के लिए और ईद के चांद पर अपडेट करने के लिए। तो सबसे पहले न्यूज़ 18 उर्दू ने यह खबर ब्रेक की थी, सबसे पहले अपने नाजरीन तक ये खबर पहुंचाई थी, क्योंकि नाजरीन को, रोजेदारों को बेसब्री से इंतजार रहता है ईद के चांद को। और खासतौर से जिस तरह से शबाना बता रही थी कि बच्चों में ईद के चांद को लेकर एक बड़ा तजस्सुस रहता है, तो ईद का चांद नजर आ गया है और कल मुल्क भर में ईद की नमाज अदा की जाएगी और ईद का त्योहार पूरे जोशो खरोश और जो मजहबी रिवायत होती है उनके साथ एक तरह से ईद का त्योहार मनाया जाएगा। और आज प्राइम डिबेट पे भी हम ईद के पैगाम को लेकर ही बात करेंगे कि आखिर ईद का हकीकी पैगाम आज के माहौल में किस तरह से उसे देखा जाए, ईद का हकीकी पैगाम असल होता क्या है, या ईद को असल किस तरह से मनाया जाना चाहिए, इसी पर हम बात करेंगे। कुछ खास मेहमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं, बहुत जल्दी अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करा देता हूं। मेरे साथ मौलाना बदियुज़्ज़मान नदवी साहब, आप चेयरमैन हैं ICFRT बेंगलुरु से, आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इनके अलावा ताहिरा हसन साहिबा समाजी कारकुन हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, वो भी मेरे साथ जुड़ी हुई हैं। माजिद देवबंदी साहब मारूफ शायर हैं और इसके अलावा चेयरमैन हैं इंटरनेशनल सूफी मिशन के, आप भी मेरे साथ इस डिबेट में जुड़े हुए हैं। और चक्रपाणी महाराज जी हिंदू महासभा के सदर हैं, आप भी मेरे साथ इस डिबेट में जुड़े हुए हैं। और कुछ ही देर में एक दो मेहमान और हमारे साथ इस डिबेट में जुड़ेंगे। अपने तमाम मेहमानों का, तमाम पैनलिस्ट का जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सभी का बहुत इस्तकबाल और वेलकम करता हूं। मैं सबसे पहले मौलाना बदियुज़्ज़मान नदवी साहब आपसे ही शुरुआत करना चाहूंगा कि देर आए दुरुस्त आए, चांद हो गया, वरना तो यह लग रहा था कि कब तक इंतजार करना पड़ेगा। और सबसे पहले न्यूज़ 18 उर्दू ने ही अपने नाजरीन तक खबर पहुंचाई कि कोलकाता में तस्दीक हो गई, तमिलनाडु में तस्दीक हो गई, इदारा शरिया बिहार ने तस्दीक कर दी। मौलाना, बहुत मुख्तसर में हम जानना चाहेंगे कि जो शहादत, चांद की शहादत की जो बात होती है या तस्दीक की बात होती है, कितना अहम ये प्रोसेस और मरहला रहता है?
شرعی اعتبار سے یہ مرحلہ بہت اہم ہے اور اس سال کی جہاں تک بات ہے تقریباً سارے مراحل طے ہو چکے جی، اور ملک کے اکثر حصوں میں اس کی تصدیق کر دی گئی ہے اور بقیہ جگہوں پر باضابطہ اعلان کرنے کی تیاری چل رہی ہے. فی الحال کہیں کسی شہر میں چاند کے بارے میں کوئی بھی اختلاف نہیں. بالکل جی بالکل ظاہر سی بات ہے کہ کوئی اور آپ نے اختلاف جو ہے نہیں ہے. یہ ایک اچھی خبر ہے کیونکہ اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ رمضان کے چاند میں اور خاص طور سے عید کے چاند میں اختلافات بہت زیادہ دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن یہ اچھی خبر ہے کہ ملک کے اکثر حصوں سے خبر بھی آگے اور نیوز 18 اردو نے سب سے پہلے اپنے ناظرین تک عید کے چاند کی خبر بھی اپنے ناظرین تک پہنچا دی. اور اس بیچ ہمارے ساتھ پروفیسر اختر الواسع صاحب، آپ پریزیڈنٹ ہیں، صدر ہیں مولانا آزاد یونیورسٹی جودھپور کے، وہ بھی ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. اختر الواسع صاحب، آپ کا بھی بہت استقبال اور ویلکم کرتے ہیں نیوز 18 اردو میں. اختر الواسع صاحب، میں آپ سے ہی شروعات کرنا چاہوں گا کہ اب عید کا چاند تو ہو گیا اور ایک جو جشن ہے عید کا وہ ایک طرح سے شروع ہو چکا ہے، لوگوں میں ایک خوشیاں دیکھی جا رہی ہیں، مسرت کا مقام ہے. لیکن اگر اس عید کے حقیقی پیغام کی اگر ہم بات کریں تو اختر الواسع صاحب کیسے اسے دیکھا جائے، کیسے سمجھا جائے کہ عید کا حقیقی پیغام کیا ہے؟ دیکھیے، عید کا حقیقی پیغام جو ہے وہ بنیادی طور پر رمضان کے ایک مہینے میں جس چیز کی تربیت دی گئی اس کا ایک طرح سے انتہائی کمال کو معاملہ پہنچتا ہے عید کے دن. اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہم اپنے نفس پر قابو پائیں، اپنی نفسانی خواہشات کو قابو میں پائیں اور دوسری بات جو ہے وہ یہ کہ اپنی خوشیوں کے اندر ہم دوسروں کے دکھ اور درد کو نہ بھول جائیں. اور اسی لیے اگر آپ دیکھیں تو رمضان کا مہینہ اگرچہ اسلام کے مالی سال کا مہینہ نہیں ہے، لیکن ایک بات دلچسپ یہ ہے کہ لوگ رمضان کے مہینے میں زکوٰۃ نکالنے کو بہتر سمجھتے ہیں. صدقہ اور فطرہ جو ہے اس کا اہتمام اسی مہینے میں ہوتا ہے. اور عید کے دن اس بات کو کہا گیا کہ بہتر ہے کہ عید کی نماز ادا کرنے سے پہلے فطرہ ادا کر دیا جائے. یہ بنیادی طور پر دوسروں کو بھی اپنی خوشیوں میں نہ صرف شریک کرنا ہے بلکہ ان کی جو ضرورتیں ہیں ان کی کفالت میں ان کی معاونت کرنا بھی ہے. اگر میں آپ کو ایک مثال دوں وہ یہ کہ بہادر شاہ ظفر نے جو دلی کے آخری تاجدار تھے بلکہ ہندوستان کے آخری تاجدار تھے، انہوں نے ایک شعر کہا تھا اور وہ یہ کہا تھا کہ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے وہ ہو کیسا ہی صاحب فہم و ذکا، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. تو عید کا دن جو ہے وہ اسی بات کو ایک دفعہ پھر ریٹریٹ کرنے کے لیے آتا ہے. اور یہ بات خیال رکھنا چاہیے کہ عید ان کی ہے جنہوں نے دوسروں کا خیال رکھا، ورنہ وہ عید وعید میں بدل جاتی ہے. بالکل. اور اللہ رب العزت ہم سے خوش ہونے کے بجائے ناراض ہوتا ہے کیونکہ خدا کی خوشنودی کا راستہ اس کے بندوں کے ساتھ بہتر سلوک اور تعلقات کے ذریعے ہی پہنچتا ہے. بالکل. چکرپانی مہاراج جی، میں آپ کے پاس آنا چاہوں گا کیونکہ جتنا عید کا انتظار مسلمانوں کو رہتا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ ملک کے جو دوسرے جو مذاہب ہیں ان کے ماننے والوں کو بھی عید کا بے صبری سے انتظار رہتا ہے. اور عید کے بارے میں کہا یہ جاتا ہے کہ عید آپسی بھائی چارے، میل ملاپ اور مساوات کا پیغام دیتی ہے. ابو ہریرہ صاحب، ایک تو سب سے پہلے میں اپنے دیش کے سبھی مسلم بھائی بہنوں کو عید کی بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، دیکھو ابھی مولانا صاحب جو بول رہے تھے بہت اچھی باتیں انہوں نے بتایا. دیکھو کیا ہے کہ سبھی دھرموں میں چاہے کوئی بھی دھرم ہو جس میں ہمیشہ سے یہ بتایا گیا بھائی چارے کو وشیش مہتو دیا گیا اور وشیش اس پہ مہتو یہ دیا گیا ہے کہ کوئی بھی
सामने वाला अगर जो हमारे पास हम खूब भोजन करे, सामने वाला भूखा रहे, पड़ोसी भूखा रहे, तो कोई भी हमारा तपस्या, हमारी पूजा, हमारी साधना वो सफल नहीं मानी जाएगी और सफल। तो इसलिए जो भी व्रत त्यौहार और ये सब बनाए गए हैं, जो भी रमजान के महीनों में हमारे मुस्लिम भाई बहनें व्रत रहते हैं, उपवास रखते हैं, तो इसका ये है कि दूसरे को भी जो भूखा रहता है उसको महसूस करो, भगवान को याद करो और उसके बाद सबको आपस में बांटो और दूसरे को भी खिलाओ, दूसरे के दुखों में शामिल हो, दूसरे को खुशी देने का काम करो। इसी तरह से हमारे यहाँ भी है, हमारे सनातन धर्म में भी है और सभी मजहब और धर्मों में अपने अपने अनुसार तरीके उसके अलग हो सकते हैं, लेकिन सब में है। तो देखो ये निश्चित रूप से कोई भी धर्म मानवता की तरफ ले जाने के लिए प्रेरित करता है कि मानव बनो, यानी स्व से पर की तरफ जाओ, यानी खुद अपने लिए जीवन जीना बड़ी बात नहीं है, दूसरे के लिए जियो तो लगता है परमात्मा उसे स्वीकार करता है और तो मनुष्यता उसमें आता है, मानवता उसमें आता है। हमारी देश की सबसे बड़ी खूबसूरती यही है कि हमारे यहाँ होली भी, हमारे यहाँ ईद भी, हमारे यहाँ हर मजहब और धर्मों की त्योहार जो है एक दूसरे के साथ मिल करके मनाते हैं। ये तो कुछ पॉलिटिकल चीजें आ जाती है जिसके वजह से वैमनस्यता पैदा हो जाता है या कर दी जाती है षड्यंत्रकारी, लेकिन फिर भी वो सफल नहीं हो पाते। तो निश्चित रूप से ये समझ लीजिए कि अगर जो वास्तव में इन त्योहारों का, इनका महत्व अगर जो व्यक्ति समझे, जैसे हमारे मौलाना साहब ने बहुत बढ़िया तरीके से बताया और यही मूल इसका सिद्धांत है कि जो समझे तो कोई किसी से कटुता करे ही नहीं, कोई किसी से बैर करे ही नहीं, मजहब से ऊपर जाकर के मानवता की सेवा करेगा। और मुख्य विषय यही है कि मजहब या धर्म का मतलब ही है कि मानवता की सेवा करो, एक दूसरे को जानो, कोई भूखा न सोए, कोई किसी से छल कपट बेईमानी न करे। तो ये जरूरी है कि हम एक दूसरे से प्रेम करें, हम एक दूसरे को जाने समझे और उसको निश्चित रूप से परमात्मा की कृपा होगी। ताहिरा हसन साहिबा, जो बातें अख्तरुल वासी साहब ने बताई या चक्रपाणी महाराज जी ने बताई, वाकई में ये जो त्योहार होते हैं, चाहे वो मुसलमानों के त्योहार हों या गैर मुस्लिम्स के त्योहार हों, इन त्योहारों से एक बड़ा पैगाम मिलता है आपसी भाईचारे और इत्तेहाद और मसावात का। और वाकई में जो बात चक्रपाणी महाराज जी ने कही कि लोग अगर इसका मकसद समझ जाएं तो शायद समाज से जो बुराइयां हैं वो सब खत्म हो जाएंगी। नहीं, बिल्कुल। देखिए, कोई भी मजहब हो वो प्यार सिखाता है, वो नफरत को शिकस्त करना सिखाता है, वो प्यार के रंग को गाढ़ा करना सिखाता है, वो सिखाता है भाईचारे को मजबूत करना। कोई मजहब हो, किसी भी मजहब के देख लीजिए आप, जो भी उनकी किताबें हैं उसमें यही बताया गया है। और खासकर ये हमारा जो ईद आ रही है ये भी यही बताती है, क्योंकि जैसे अभी मौलाना साहब ने भी कहा कि आप रोज़ा रखते हैं, आप एहसास करते हैं, दूसरों की भूख का एहसास करते हैं, अपने नफ्स पे कंट्रोल करते हैं, आप इस महीने में ज़कात देते हैं, आप गैर बराबरी से लड़ने का मजहब है ये। आप जो गैर बराबरी इस वक्त बढ़ रही है, मुझे लगता है उसके लिए कितने पहले इसका इंतजाम किया गया है। कुरान इसको कहता है कि आप अगर ज़कात देते हैं, आप बेहतर खाते हैं, आपकी जो डोमेस्टिक हेल्पर है उसको देखिए, उसको दीजिए, उसके कपड़ों का इंतज़ाम कीजिए। ये खुशी तन्हा मनाने का मजहब नहीं है, ये न त्यौहार है कि आप अपने ही महंगे से महंगा पहन लीजिए, ऐसा नहीं है। आपका जो भी है, पैसा आपके पास है, जो भी जेवर है, उस पर आप ज़कात दीजिए। आप फितरा देते हैं उससे नमाज से पहले, उसके लिए भी है 2.5 किलो गेहूं, 2.5 किलो जौ या 2.5 किलो किशमिश, इसलिए कि सबसे कम मत दीजिए, जो आपकी वसवत है, जिस तरह से आप कैपेबल है उस हिसाब से आप दीजिए, फितरा दीजिए, ज़कात दीजिए, जिससे कि आपके जो भाई बहन हैं, जो डिप्राइव्ड हैं, जो मार्जिनलाइज्ड हैं, वो भी आपके साथ इस खुशी को मना सके। और सिर्फ इसी महीने में नहीं, ये ज़कात पूरे साल दी जाती है। तो ये मजहब सिखाता है कि खुशी तभी है कि जब आप दूसरों को अपने साथ लेके चलेंगे। और मेरा बिल्कुल चक्रवाणी महाराज सही कहते हैं, सभी मजहब सिखाते हैं कि नफरत को शिकस्त देना है। अगर आप मजहबी हैं और सही माने में आप रिलीजियस हैं, सही माने में आप धार्मिक हैं, तो कभी आप उन्माद नहीं फैलाएंगे, क्योंकि उन्माद कोई धर्म सिखाता ही नहीं है, बेशक, सिर्फ प्यार सिखाता है, प्यार के रंग को गाढ़ा करना सिखाता है, नफरत को शिकस्त दिलाना सिखाता है। इसलिए नफरत के नाम पे जो भी उन्माद फैलता है वो धार्मिक लोग नहीं फैलाते हैं, मेरा मानना है, वो धर्म को न मानने वाले फैलाते हैं। बिल्कुल। माजिद देवबंदी साहब, एक शेर मुझे याद आ रहा है कि जब खुशी सबकी मेरी खुशियों में शामिल होगी, ईद तब ईद कहे जाने के काबिल होगी। माजिद देवबंदी साहब, मतलब ईद खुशियों के माने ही ईद के होते हैं और सबको इसमें
ایک طرح سے سبھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو جائیں؟ اسلام میں کچھ اس طرح کا ایک طریقہ بھی بنایا گیا ہے جیسا کہ طاہرہ صاحبہ بتا رہی تھی. دیکھیے، سب سے پہلے تو میں آپ کو تمام ناظرین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں عید کی. دوسری بات، آپ کی آواز میں آواز ملاتے ہوئے ایک بات عرض کرتا ہوں. اسلام عجیب و غریب مذہب ہے. وہ یہ کہ جس نے پیدا کیا، جس نے دنیا کو بنایا وہ رب العالمین ہے، اور جن کے ہم امتی ہیں وہ رحمت للعالمین ہیں. بے شک گویا کہ مسلمانوں کے لیے رحمت بن کر نہیں آئے، بلکہ تمام کائنات کے ہر انسان کے لیے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام رحمت بن کر آئے. اب جب آپ رحمت بن کر آئے تو جو آپ نے جو چیزیں بتائی ہیں، ظاہر ہے ان کی قربت رحمت سے زیادہ ہوگی. رمضان المبارک کا مہینہ ہے، ایک لفظ ہے صوم، عربی کا لفظ ہے، اس کے معنی رکنے کے. اور یہاں رکنا صرف نفسیات کی خواہشات سے رکنا نہیں، بلکہ زبان کا بھی روزہ ہے، آنکھوں کا بھی روزہ ہے، کانوں کا بھی روزہ ہے، ہماری جو خرابیاں ہیں ان کا بھی روزہ ہے. اور ان سب کے باوجود ایک ایسا پیغام دینا ہے کہ دوسرا دیکھنے والا یہ کہے کہ یہ رسول کا امتی آ رہا ہے، ایک روزے دار آ رہا ہے. ابھی سوامی جی گفتگو کر رہے تھے، مجھے بہت اچھی گفتگو لگی. ہم لوگ اکثر ایک دوسرے کے ساتھ پروگرامز میں رہتے ہیں. کوئی بھی مذہب ہمیں نفرت نہیں سکھاتا، اور اگر نفرت سکھاتا ہے تو میں معافی کے ساتھ یہ عرض کر رہا ہوں کہ وہ مذہب نہیں ہے. تم نہ عیسائی، نہ ہندو، نہ مسلمان بنو. دور حاضر کا تقاضا ہے کہ انسان بنو. رمضان المبارک کا سب سے بڑا فیض، سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ ہمیں ان لوگوں کی طرف بھی توجہ دینی ہے جنہوں نے محنت کی ہیں، غربتوں میں رہنے کے بعد روزہ رکھا ہے. اختر الواسی صاحب تشریف فرمائے ہمارے قریب، آپ نے بھی یہی فرمایا کہ رمضان المبارک کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ ان کمزوروں کو بھی یاد رکھا جائے، ان چھوٹوں کو بھی یاد رکھا جائے، ان بڑوں کو بھی یاد رکھا جائے، ان سماج کے ایسے طبقے کو بھی یاد رکھا جائے جو شاید کسی لحاظ سے بڑے لوگوں کے برابر نہیں ہے. اس لیے کہ اسلام مساوات کا مذہب ہے. اور معاف کیجیے گا، بہت سے لوگ مختلف رائے رکھتے ہیں، لیکن میری اپنے رائے یہ ہے کہ رمضان المبارک کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ ہماری ذات میں تبدیلی ہو، ہمارے اعمال میں تبدیلی ہو. اس لیے کہ یہاں ایک کا ہمیں 70 گنا ثواب ملتا ہے، ایک عبادت کا 70 گنا ثواب ملتا ہے. تو اسلام کی اہمیت کے ساتھ ساتھ رمضان المبارک کی اہمیت کو ہم لوگوں کو زیادہ بڑھانا ہے، اور برادران وطن کی خدمت میں پیش کرنا ہے کہ جو آج اسلام پیش کیا جا رہا ہے دراصل وہ نہیں ہے. اسلام یہ ہے کہ سوامی جی ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں، ہم آپ سب بیٹھے ہیں اور ہندوستانیت کی بات کر رہے ہیں، یکجہتی کی بات کر رہے ہیں. یہاں میں ایک بات عرض کر کے اپنی بات ختم کروں گا، اس کے بعد آپ سے بعد میں بات ہوگی. ہندوستان واحد ایسا ملک ہے کہ جب ویشنو دیوی ہمارے برادران وطن جاتے ہیں تو اس کی چھڑی مبارک ایک مسلمان کے پاس ہے. سوامی جی یہاں بیٹھے ہیں، لوگ ہردوار میں کانوڑ لے کر جاتے ہیں. ہم جیسے لوگ دلی میں، پورے ہندوستان میں ان کے لیے کیمپ لگاتے ہیں. اور یہی اصلی ہندوستان ہے. ہندوستان وہ نہیں ہے جو نفرتوں کا پیغام دیتا ہے. ہندوستان ہندو مسلمانوں کی محبت کے حوالے سے محبت کا، انسانیت کا اور صحیح دھرم کا پیغام دینے کا نام ہے. اور رمضان المبارک کی یہی تصدیق ہم لوگوں کو کرنی ہے کہ دراصل اسلام بھی وہی ہے جو محبت اور پیغام کا مذہب ہے، اور سب لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کا ہنر اس کو آتا ہے. اور روزے کا سب سے بڑا پیغام ہندوستان کی روایت بھی یہی ہے. جو ماجد دیوبندی صاحب نے جو باتیں بتائیں، اختر الواسی صاحب نے، چکرپانی مہاراج جی نے جو باتیں بتائیں، ہندوستان کی روایت بھی یہی ہے. یہاں پر مجھے چھوٹا سا کامرشل بریک لینا ہے، لیکن بریک کے اس پار آئیں گے تو عید کے حقیقی پیغام کو اور ڈیٹیل میں ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ عید کا جو پیغام ہے وہ صرف اپنے میں ہی مگن رہنے کا نام نہیں ہے، بلکہ عید کا پیغام ہے دوسروں تک بھی اپنی خوشیاں پہنچانے کا، دوسرے کو بھی خوش کرنے کا. اس پر بھی ہم تفصیل سے بات کریں گے چھوٹے سے بریک کے بعد. تو پرائم ڈیبیٹ میں ہم بات کر رہے ہیں عید اور اس کے حقیقی پیغام کی. ظاہر سی بات ہے کہ پورے ملک میں اعلان ہو چکا ہے، پورے ملک میں اب تصدیق ہو چکی ہے کہ کل عید کا تہوار منایا جائے گا، کل صبح نماز ادا کی جائے گی. لیکن بڑا سوال یہ اٹھتا ہے کہ آخر عید کے حقیقی معنی ہیں کیا؟ رمضان کے فوراً بعد جو عید آتی ہے، اس کا کیا کچھ مطلب نکالا جائے؟ کچھ خاص مہمان میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑی عمدہ گفتگو ہمارے ساتھ ہو رہی ہے. میں مولانا بدیع الزماں صاحب آپ کے پاس ہی آنا چاہوں گا کہ عید الفطر مسلمانوں کے جائزے اور محاسبے کا دن بھی ہوتا ہے رمضان کے بعد جس طرح سے عید آتی ہے. ہاں بالکل صحیح ہے. رمضان کے بعد جو عید آتی ہے یہ مسلمانوں کے لیے محاسبے کا دن بھی ہے. بالکل، کہ انہوں نے رمضان میں عبادت کیسے کی، روزہ کیسے رکھا،
اور غریبوں کی مدد کیسے کی اور عبادات اور اعمال کو انجام کیسے دیا اور آئندہ اسے کس طرح زندگی گزارنا. تو اسی لیے بولتے ہیں یہ یوم العید بھی ہے اور یوم الوعید بھی ہے. اگر واقعی میں ہم نے صحیح طور سے رمضان گزارا ہے تو عید کا دن ہمارے لیے خوشی کا دن ہے، مسرت کا دن ہے، شادمانی کا دن ہے. اور اگر ہم سے کوتاہی ہوئی ہے تو یہ ہمارے لیے وعید کا دن ہے اور سوچنے کا دن ہے اور محاسبے کا دن ہے. بالکل. میں اختر الواسع صاحب جو بات مولانا بدیع الزماں صاحب نے کہی ہے اسی کے آگے اگر ہم بات کریں کہ عید الفطر اور ہماری جو دینی اور اخلاقی ذمہ داریاں جو ہوتی ہیں اس کا بھی کہیں نہ کہیں اس کے لیے بھی ایک بہت بڑا دن عید کا دن ہوتا ہے کہ ہم اپنے پڑوسی کا کس طرح سے خیال رکھیں، ہم اپنے بھائی کا کس طرح سے خیال رکھیں، ہمارے جو چھوٹے ہیں ان کا کیسے خیال رکھا جائے، بڑوں کا احترام کیسے کیا جائے. بہت بڑا سبق ایک طرح سے پوشیدہ ہے اس عید کے پیچھے اختر الواسع صاحب. دیکھیے ایسا ہے کہ اسلام میں دو عیدیں ہیں، ایک عید الفطر اور ایک عید الاضحیٰ. جی. عید الفطر جو ہے وہ نبوت کی تاج پوشی کا جشن بھی ہے، ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے. اور عید الاضحیٰ جو ہے وہ تکمیل دین کے جشن مسرت کا نام ہے. تو اگر آپ دیکھیں تو دونوں عیدیں جو ہیں ان کی بڑی اہمیت ہے، روحانی اعتبار سے بھی اور دینی اعتبار سے بھی. لیکن اصل چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو قرآن رمضان میں نازل ہوا اور نبی کریم علیہ السلام جس کی چلتی پھرتی جیتی جاگتی تفسیر تھے، اس قرآن کو اپنی زندگی میں مشعل راہ بنائے. اور جیسا کہ ماجد دیوبندی صاحب فرما رہے تھے، ہم جس اللہ کو مانتے ہیں وہ رب المسلمین نہیں ہیں، رب العالمین ہے. اور وہ ہمارا نبی وہ رسول رحمت بھی ہیں اور ساتھ میں رحمت للعالمین بھی ہیں. تو ان چیزوں کو سامنے رکھنا چاہیے. اور ایک بات جو سامنے رکھنی چاہیے جس کی طرف کہ یہاں سب نے کہا ہے، طاہرہ صاحبہ نے کہا ہے، چکرپانی مہاراج نے کہا ہے، مولانا بدر صاحب نے کہا ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ عید صرف اپنی خوشیوں کا سامان کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ عید ہے شیئرنگ کا نام. ایک طرح سے ہم اپنی خوشیوں میں برابر سے شریک کریں ان تمام لوگوں کو جو سماج میں ایک طرح سے خط افلاس سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. صحیح. اور ایک بات یہ سمجھنی چاہیے کہ اگر آپ نے اپنے خوشیوں کا اہتمام اور انتظام تو کر لیا لیکن اپنے پڑوسی، اپنے غریب و نادار رشتہ دار کا آپ نے خیال نہیں کیا تو بنیادی طور پر آپ نے عید کا جو مقصد تھا اس کو فوت کر دیا، اور آپ نے اس اجر کو جس کا بہترین موقع آپ کے لیے عید لے کر آئی تھی اس کو ضائع کر دیا. آپ نے سماج کے اندر غریبی، ناداری، مفلسی اور آپ کے بیچ میں آپ کا جو تمول ثروت ہے اس کے بیچ میں جو ایک موقع ملا تھا پل بنانے کا، وہ آپ نے اس کو کھو دیا. تو ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم عید کے دن جب 2 رکعت نماز میں 6 زائد تکبیروں کی پڑھتے ہیں تو ایک طرح سے خداوند قدوس کا شکر بجا لاتے ہیں کہ اس نے ہمیں رمضان جیسا مہینہ اور قرآن جیسی کتاب اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا رسول عطا کیا. اور وہ اس لیے کہ انہوں نے ہمیں کیا بتایا؟ 2 چیزیں بتائیں اللہ کے رسول نے خاص طور سے. ایک تخلقوا باخلاق اللہ، اللہ جیسا اخلاق پیدا کرو کہ وہ ماننے والوں اور نہ ماننے والوں دونوں کے ساتھ
कोई भेदभाव नहीं करता है, उनके मवाक़े में कोई रुकावट पैदा नहीं करता है। और दूसरी बात कही अल खल्क़ु यालुल्लाह, तमाम मखलूक अल्लाह का कुनबा है, और उसमें मखलूक कहा, इंसान नहीं कहा है। याद रखिए उसके अंदर जानवर भी शामिल हैं और सारे लोग शामिल हैं। बिल्कुल। मैं इसलिए समझता हूँ कि ईद के मौके पर हमें इन तमाम चीज़ों का भरपूर ख्याल रखना चाहिए और ये जानना चाहिए कि ईद जो है वो सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर गले मिलने का नाम नहीं है, बल्कि इस तरह गले मिले कि गिले जाते रहे। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात कही जी। बिल्कुल, गले ऐसे मिले कि गिले दूर हो जाएं, जो शिकवे हैं, जो कदूरत है, जो दुश्मनी है, वो एक तरह से दूर हो जाए। लेकिन जो बात ताहिरा हसन साहिबा ने कुछ देर पहले ब्रेक पर जाने से पहले कही थी कि समाज में एक तरह से नफरत फैलाने की कोशिश की जा रही, मैं चक्रपाणी महाराज जी आपके पास आना चाहूंगा। एक मिनट अब हो रहे हैं साहब। जी ठीक है जी, बात पूरी कर लीजिए। आज का मैं शुक्रगुजार हूं, उन्होंने बड़ी अच्छी बातें कही, लेकिन सिर्फ एक बात मैं कहना चाहता हूं, कुरान में रमजान का जो घोषणा की गई है वो जिन शब्दों में की गई है वो खासे अहम है। उसमें कहा गया है हमने तुम्हारे ऊपर 1 महीने के रोजे उसी तरह फर्ज किए, अनिवार्य किए, जैसे तुमसे पिछली उम्मतों और कौमों पर किए गए थे। इसलिए रोजा जो है वो जैसे चक्रपाणी महाराज कह रहे थे किसी न किसी रूप में हर धर्म के अंदर मौजूद है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मैं चक्रपाणी महाराज जी आपके पास आना चाह रहा था। जो बात ताहिरा हसन साहिबा ब्रेक पर जाने से पहले कह रही थी कि ये त्योहार एक बड़ा पैगाम होते हैं तमाम मजहबों के लिए, तमाम बिरादरी और जात के लिए, लेकिन सवाल ये उठता है चक्रपाणी महाराज जी की मिल के होती थी कभी ईद भी और दिवाली भी, अब ये हालत है कि डर डर के गले मिलते हैं, मतलब समाज को परागंदा करने की कोशिश हो रही है, नफरत फैलाने की। नहीं, देखिए एक बात और समझना पड़ेगा अबू हुरैरा साहब कि निश्चित रूप से कुछ तत्व हैं जो नफरत फैलाने का प्रयास करते हैं, लेकिन उसमें और भी लोग हैं, जैसे ताहिरा साहब हैं, हमारे प्रोफेसर साहब देखिए कितनी अच्छी बात बोल रहे हैं, माजिद साहब हैं, तो और आप हैं, आपने इतनी बढ़िया डिबेट किया। तो कहने का मतलब कुछ और शक्तियां हैं जो उसको नफरत को खत्म कर देती है, नफरत का खत्म करने का प्रयास करती है। और देखिए चाहे होली हो चाहे ईद हो, ये देखो 6 महीने साल भर पे आता है, चाहे त्योहार हमारा हो चाहे मुस्लिम भाई का हो, तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं संबंधों का ये एक जो है ना ऊर्जा दे देता है, संबंधों में एक एनर्जी देने का काम करता है और एक सही दिशा में चलने के लिए उसको याद दिलाता है। अगर ये न रहे, मान लीजिए कल्पना करिए कि ये त्योहार ये सब न हो तो मनुष्य कहां हो जाएगा, मनुष्यता तो रह ही नहीं पाएगी, तो असुर हो जाएगा। सृष्टि की जब से उत्पत्ति हुई हुरैरा साहब, दो जातियां सिर्फ दो ही रही, एक सुर रहा एक असुर रहा। जो मानवतावादी कार्य करता है वो मानव हो जाता है, जो मानवता से भिन्न काम करता है वो अमानवीय हो जाता है, वो शैतान होता है। तो शैतान चाहे किसी भी मजहब धर्म में पैदा हो, जो किसी पे जुल्म ढाता हो, जो किसी पे अन्याय करता हो, जो किसी पे अत्याचार करता हो, जो किसी को भूखे मारता हो, जो किसी पे उपहास उड़ाता हो, अहंकार से रहित हो, वो असुरों की श्रेणी में आ जाता है। तो असुर चाहे वो इस्लाम में हो तो शैतान को मान करके उसको पत्थर मारा जाता है, चाहे वो हिंदू में हो तो रावण की तरह उसको जलाया जाता है, उसको कोई भी सम्मान नहीं कर सकता उसको। और इसीलिए हम सही रास्ते पे चले। हमारे यहाँ एक मंत्र है, ओम सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यम करवावहि तेजस्विनावधीतमस्तु मां विद्विषावहि। यानी हम एक साथ मिलकर के भोजन करें, एक साथ मिलकर के धर्म के लिए लड़े, एक साथ मिलकर के चरित्र का निर्माण करें और एक साथ मिलकर के सबको सहयोग करके और एक साथ चलाने का काम करें, यानी सबको साथ ले जाने का। जो ताहिरा साहब जी ने कहा, जो माजिद साहब ने कहा, जो मौलाना साहब ने कहा, जो प्रोफेसर साहब ने कहा, तो मूल इसका उद्देश्य यह है कि सबको एक साथ ले जाए, कोई भूखा न रहे और कोई वो नहीं रहे। अब दूसरी बात देखो, राजनीतिक पार्टियां निश्चित रूप से राजनीतिक पार्टियों ने काफी दूषित वातावरण करने का प्रयास कई बार करते हैं, वो राजनीतिक स्वार्थ में, और उसका उद्देश्य ये होता है मुस्लिम में कोई हो जाता है तो मुसलमानों को डराता है, हिंदुओं से डराएगा, इसलिए डराएगा कि डराने पे ही उसकी दुकान चलती है। अगर वो डराएगा कि हिंदू हावी हो जाएंगे तुम पे तो एकजुट हो जाएंगे, उसको पार्टी को लाभ हो जाएगा। कोई हिंदुओं में है जो वो डराता है मुसलमानों से कि वो संख्या बढ़ जाएगी, तुम्हारा ये हो जाएगा। जबकि भारत में कुछ नहीं होना, भारत जो धार्मिक है वो किसी पे अन्याय अत्याचार नहीं कर
सकता, और वो तो मानवतावाद का पोषक है, वो तो मानवतावाद को फैलाने का काम करेगा। तो निश्चित रूप से तमसो माँ ज्योतिर्गमय वित्तोर्मा, तो हम अंधकार से प्रकाश की तरफ चले। जो भी धर्म को मानने वाला व्यक्ति है वो अंधकार की तरफ नहीं जा रहा है, वो बल्कि अंधकार से प्रकाश की तरफ जा रहा है। और जो अंधकार के समर्थक है वही नफरत फैलाने का काम करते हैं। तो जरूरी है कि उनको भी पकड़ करके हम व्रत कराएं, हम उनको धर्म के अनुसार चलाएं, तो निश्चित रूप से बुराइयां एक तरह से दूर होंगी। बिल्कुल बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात चक्रपाणी महाराज जी आपने कही। और ताहिरा हसन साहिबा, अभी हुरैरा साहब अभी हमने बधाई दिया, अभी मैंने मुबारकबाद दिया, और मेरे मोबाइल पे कई हमारे समीम भाई और कई लोगों का हम पे बधाई आने लगी, और कई लोगों ने दावत के लिए ऑफर कर दिया सेवई। तो देखिए यही भारत है, ये रिवायत है हिंदुस्तान की, वाकई ये कल्चर है हिंदुस्तान का। हमको निमंत्रण दिया कि स्वामी जी आपको सेवई हम बिल्कुल बिल्कुल। तो ये रिवायत है जो चक्रपाणी महाराज जी हमारे सामने रख रहे थे, जो अख्तरुल वासी साहब हमारे सामने रख रहे थे। ताहिरा हसन साहिबा, बड़ी अच्छी बात चक्रपाणी महाराज जी ने कही कि ये हिंदुस्तानी रिवायत है। 30 त्योहार एक दूसरे का एहतराम करने को कहते हैं और एक दूसरे का रेस्पेक्ट करना सिखाते हैं जो हमारे त्योहार होते हैं। नहीं, बिल्कुल सही है। देखिए, ये भारत जो है ये एक ऐसा गुलदस्ता है जिसमें अलग अलग मजहब के लोग अलग अलग, जैसे गुलदस्ता अलग अलग फूलों से बनता है और खूबसूरत होता है, वैसे यही खूबसूरती हमारे भारत की है। हम यूनिटी डाइवर्सिटी में बिलीव करते हैं, हम यकीन करते हैं कि हम भिन्न भिन्न धर्मों के हैं, लेकिन हम बहुत प्यार से और मोहब्बत से बहुत लंबे समय से रहते आए हैं, और मेरा पूरा यकीन है कि आगे भी रहते जाएंगे हम, क्योंकि धर्म और हर धर्म जो है वो इंसानियत सिखाता है। हर धर्म सिखाता है कि जस्टिस, न्याय के लिए लड़ो। ऑप्रेस क्लास, चाहे वो इस्लाम हो, चाहे सनातन धर्म हो, या क्रिश्चियनिटी हो, चाहे कोई भी हो, चाहे बौद्ध धर्म हो, या गुरु नानक ने जो दिया हो उपदेश, उसमें भी यही है कि जो ऑप्रेस क्लास है, जो मार्जिनलाइज क्लास है, उसके साथ खड़े हो। और अगर तुम जिस धर्म के हो उस धर्म के अगर सही फॉलोवर हो तो तुम्हारा किरदार ऐसा होना चाहिए, तुम्हारा एक्ट ऐसा होना चाहिए कि लोग देख के कहें कि दिस इज अ इस्लाम, दिस इज अ सनातन धर्म, या दिस इज अ क्रिश्चियनिटी। हमारा किरदार ऐसा होना चाहिए। रसूल का किरदार था कि लोग ईंट मारते थे, पत्थर मारती थी औरत, और उसकी बीमारी में उसको पूछने जाते थे। तो हम लोगों को भी देखना होगा कि क्या हमारा किरदार है ऐसा। हमें किरदार अपना बेहतर करना होगा। जितने भी धर्म, इसीलिए मैं बार बार कहती हूँ कि धर्म की जड़ें अगर मजबूत होंगी तो बहुत खूबसूरत बात है, देश बहुत खूबसूरत होगा। क्योंकि धर्म कभी लड़ाई, मारपीट, उन्माद नहीं सिखाता है, वो प्यार सिखाता है, जस्टिस। मैं बार बार कह रही हूँ, जस्टिस, न्याय देना सिखाता है कि किसी के साथ अन्याय ना हो। और अगर किसी के साथ अन्याय नहीं होगा, जस्टिस के लिए लोग खड़े होंगे, जस्टिस के लिए लड़ेंगे, बराबरी के लिए लड़ेंगे, गरीबी के खिलाफ खड़े होंगे, जो अपने पास है धर्मों के हिसाब से उसको देंगे, तो देश खूबसूरत होगा, सोसाइटी खूबसूरत होगी, आगे बढ़ेगी। तो जाहिर है कि हर धर्म ये बताता है, लेकिन जो उन्माद फैलाते हैं, हम सबको मिलके उनके खिलाफ खड़ा होना चाहिए। बिल्कुल, जाहिर सी बात है, तभी हम समाज में सुधार ला पाएंगे, तभी समाज में जो गंदगी है उसे एक तरह से हम साफ कर पाएंगे। मेरे साथ इस बीच सीनियर सहाफी जर्नलिस्ट अहमद जावेद साहब भी मेरे साथ जुड़ गए। अहमद जावेद साहब, आपका भी हम इस्तकबाल करते हैं। मैं माजिद देवबंदी साहब आपके पास आऊंगा और आपसे ईद की खुशियों पर, ईद के पैगाम पर मैं कुछ तरन्नुम से भी सुनना चाहूंगा। मेरे नाजरीन आपका नाम देखकर मेरे साथ जुड़े हुए हैं माजिद देवबंदी साहब, लेकिन मैं उससे पहले अहमद जावेद साहब से एक सवाल ले लेता हूं। अहमद जावेद साहब, क्या आपको नहीं लगता है कि ईद जैसे त्योहार या होली जैसे त्योहार, जो ये त्योहार होते हैं, ये खामियों और बुराइयों की सफाई के लिए एक तरह से होते हैं कि साल में एक बार ये त्योहार आते हैं और इंसान के अंदर, ये समाज में जो बुराइयां होती हैं उनकी सफाई होती है इन त्योहारों के जरिए? जी बेशक ये इसीलिए होते हैं ये त्यौहार, या जो भी जितने भी दूसरे मज़ाहिब के जो त्यौहार हैं, बुनियादी तौर पर उसका मकसद यही है। लेकिन इस्लाम जो है उसकी देन दुनिया की तारीख़ को, बनी नौ इंसान को, उसकी दो बड़ी बुनियादी खिदमत है, बड़ी बुनियादी देन है
اور بڑی دین ہے، یہ دنیا کا بہت بڑا انقلاب تھا، اور سارے انقلابوں کی بنیاد میں یہ دو نقطہ ہے، اور وہ دو نقطہ ہے قانون کی حکمرانی اور مساوات انسانی۔ اسلام وہ انقلاب عظیم تھا دنیا کی تاریخ کا جس نے آ کے قانون کی حکمرانی، یعنی سب قانون کے نظر میں برابر ہے اور سب قانون کو سرنڈر کر دیں، اپنے آپ کو سپرد کر دیں قانون کے سامنے، اپنی خواہشات کو مٹا دیں قانون اور انصاف کے سامنے، جو قانون کہتا ہو اسے بلا چوچرا مان لیں، اپنی خواہش یہاں تک کہ بھوک اور پیاس تک کو برداشت کر لیں۔ یہ پیغام ہے رمضان کا، اور یہی پیغام، یہی مساوات انسانی کا پیغام عید الفطر کا ہے۔ ہم اسی کی قانون کی کتاب ہمیں عنایت ہوئی جسے قرآن کہتے ہیں، اور قانون کی اس کتاب کا یہ جشن ہے جو 1 مہینہ تک اس پر عمل کرنے کا ہم پریکٹس کرتے ہیں، اور پھر اس پریکٹس کی تکمیل پر ایک ایسا جشن ملاتے ہیں جس میں مناتے ہیں جس میں چھوٹا بڑا، امیر غریب، غلام، تمام تفریق کو، رنگ کو، نسل کو، سب کچھ کو بھول کے ساتھ گلے مل جاتا ہے، ایک صف میں محمود و ایاز کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہی عید کا اصل پیغام ہے، یہی اصل عید ہے، سب کو اپنی خوشیوں میں شامل کیا جائے۔ ماجد دیوبندی صاحب، تجھ کو سوچوں تو گھر مہکنے لگے اور تجھ کو دیکھوں تو عید ہو جائے۔ ظاہر سی بات ہے کہ یہ عید الفطر جو ہے یہ مزدوری ملنے کا ایک بڑا موقع ہوتا ہے ان روزے داروں کے لیے جو آج کل جیسے گرمیوں کے جو روزے جنہوں نے رکھے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ ایک بہت بڑا ایک پیغام اس کے اندر پوشیدہ ہے۔ اور ماجد دیوبندی صاحب، جو میں نے بات پہلے کہی تھی کہ کچھ ترنم سے بھی ہم آپ سے سننا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے ناظرین بھی جڑے ہوئے ہیں بڑی تعداد میں، کہ کچھ عید کا پیغام اگر مضموم اور ترنم سے اگر آپ ہمیں سنا سکیں۔ میں حاضر ہوں، نیوز 18 اردو کے حوالے سے میں مبارکباد پیش کر چکا ہوں آپ کا حکم اور ناظرین کے حکم کی تعمیل میں۔ میں 2 منٹ 1.5 منٹ میں اپنی ایک مختصر سی نظم پیش کر رہا ہوں۔ اس سے پہلے ایک جملہ کہنے کی اجازت چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ روزے میں اور فاقے میں بڑا فرق یہ ہے کہ ہم فاقہ کرتے ہیں تو ڈاکٹر کے کہنے سے کیا کرتے ہیں، جب ہم چاہتے ہیں تو کرتے ہیں۔ روزے میں اور فاقے میں فرق یہ ہے کہ روزے کو ہم حکم کی تعمیل کے طور پر اپناتے ہیں، بے شک اللہ کے احکام کی تعمیل ہے لوگوں، یہ فاقہ کشی مقصد رمضان نہیں ہے۔ اللہ نے حکم دیا اب آپ کو منہ بند کرنا ہے، اب آپ کو منہ کھولنا ہے، تو بہرحال یہ بڑی نعمت ہے ہمارے لیے، اللہ سب کو مبارک کرے یہ عید۔ میں عید کے حوالے سے چند شعر پیش کر رہا ہوں۔ ارشاد۔ خالق دو جہاں کی رحمت ہے اور سرکار کی یہ نسبت ہے، ماہ رمضان ہم کو بخشا ہے، اس میں قرآن ہم کو بخشا ہے، روزے داروں کے منہ کی ہر بدبو مشک سے بھی عزیز رکھے تو، نعمتیں عرش سے اترتی ہیں، مچھلیاں بھی دعائیں کرتی ہیں، جو عبادت بھی دل سے کرتا ہے، جھولیاں رب اسی کی بھرتا ہے۔ نظم طویل ہے لیکن میں مختصر کر کے آخری بند پیش کرتا ہوں۔ بالکل، جی ارشاد۔ جھولیاں رب اسی کی بھرتا ہے، بعد روزوں کے عید آتی ہے، حق کا پیغام جو سناتی ہے، ہندو مسلم گلے جو ملتے ہیں، پھول انسانیت کے کھلتے ہیں، غیر بھی اپنے بن کے رہتے ہیں، پیار سے بھائی سب کو کہتے ہیں۔ آخری دعا، یہ تمنا ضرور ہے کاش، اور دعا سب کی پوری ہو اے کاش، جو فلسطین میں ہے مظلومین،
فتح تو ان کو بخش دے آمین، ظالموں کو خدا کرے برباد، جلد ہو قبلہ اپنا بھی آزاد، ساری دنیا وہاں نماز پڑھے، شکر دل سے ادا خدا کا کرے، اے خدا جلد دن دکھا ہم کو، مسجد اقصی پھر دلا ہم کو، پھر مسلمان میں اتحاد بڑھے، وہ ترقی کی سیڑھیوں پہ چڑھے، صرف اللہ سے ڈریں ہم سب، آئیے عہد یہ کریں ہم سب، خود کو یوں آزمائیں گے ہم لوگ، شکوے سب بھول جائیں گے ہم لوگ، عید ایسے منائیں گے ہم لوگ، غمزدوں کو ہنسائیں گے ہم لوگ۔ بہت شکریہ ماجد دیوبندی صاحب۔ میں اختر الواسع صاحب، بالکل 30 سیکنڈ میرے پاس اور ہیں کہ کیا کچھ آپ پیغام دینا چاہیں گے مسلمانوں کو یا ہم وطن جو ہیں عید کے اس مبارک موقع پر؟ صرف وہی ہے جو طاہرہ صاحبہ نے بات کہی تھی، میں اسی کو دہراؤں گا۔ جی، یاد رکھیے کہ نفرتوں کو، عداوتوں کو دور کیجئے، مل جل کے رہیے، اور یاد رکھیے سیاست کو، مذہب کو الگ کیجئے، کیونکہ مذہب کا استعمال جب بھی سیاست کے لیے ہوتا ہے تو رام کو بنواس، عیسیٰ کو صلیب اور حسین کو کربلا ملتی ہے۔ بالکل، خدا کے لیے نفرتوں کے کاروبار کو ختم کیجئے اور ہندوستان کی عظمت کو چار چاند لگانے کے لیے آگے بڑھیے، اور عید کے دن ہر مسلمان کو اپنے دوسرے ہندوستانی ہم مذہبوں کو بتانا چاہیے کہ یہ وہ زمین ہے جہاں سے میر عرب کو ٹھنڈی ہوا آتی تھی، اور جس سرزمین سے اللہ کے رسول کو ٹھنڈی ہوا آتی ہو وہاں پر کبھی گرم موسم نہ آئے، نفرتوں کا موسم نہ آئے، اناد اور فساد کا ماحول نہ ہو، یہی ہماری دعا ہے۔ بالکل، بہت اچھا پیغام۔ اور غالب کا ایک شعر میں آخر میں پڑھتا ہوں، یہی تمنا ہے ہماری جو غالب کی تھی، ہے رنگ لالاؤ گل و نثری جدا جدا، ہر رنگ میں بہار کا اس بات چاہیے۔ بہت خوب، اور مجھے اب اور کچھ کہنے کی ضرورت نہیں۔ تمام نیوز 18 اردو کے ناظرین کو عید کی دلی مبارکباد، اور جتنے پینلسٹ میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں سبھی کو عید کی بہت مبارکباد۔ اور چکرپانی مہاراج جی، میں بھی درخواست کروں گا کہ میرے ساتھ بھی عید کی سوائیوں اور عید کی خوشیوں میں آپ شامل ہوں۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے، چکرپانی مہاراج جی، ماجد دیوبندی صاحب، پروفیسر اختر الواسع صاحب، احمد جاوید صاحب، مولانا بدیع الزمان ندوی صاحب اور طاہرہ حسن صاحبہ، سبھی کا بہت بہت شکریہ پرائم ڈیبیٹ میں جڑنے کے لیے۔ آداب۔